मोहब्बत, इज़्ज़त, खिदमत सब कुछ दे दिया, लेकिन बदले में क्या मिला? तलख़ जुमले, सर्द रवैये और कभी कभी तो बेवफ़ाई का ज़हर। आखिर ऐसा क्यों होता है? एक नेक वफ़ादार बीवी के हिस्से में ऐसा शोहर क्यों आता है जो उसकी कदर नहीं करता, उसकी खामोशी को नहीं समझता और ना ही उसके आंसुओं की कदर करता है, बल्कि दूसरों के कहने पर उसको ज़लील करता है, उससे बदसलूकी करता है, अच्छा सलूक नहीं करता। आज के व्लॉग में कुछ ऐसी बातें आपके साथ डिस्कस करूंगी जब बीवी सब कुछ आजमा चुकी हो, लेकिन फिर भी उसके शोहर का रवैया उसके साथ ठीक ना हो, बात ना मानता हो, उसका इखलाक अच्छा ना हो, अपनी बीवी के साथ अजनबियों जैसा सलूक रखता हो, तो आगे से एक बीवी को क्या करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही है, मेरी रूटीन देखेंगे, घर के छोटे मोटे काम, साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। आज के टॉपिक में जो मैं आपसे बात करने वाली हूँ, तकरीबन हर दूसरे घर की कहानी है। बेवफाई तो आम हो चुकी है। एक औरत जब अपने शोहर से मोहब्बत करती है तो वो उसे टूट कर चाहती है, वो अपनी सारी मोहब्बत, खुशियाँ शोहर के कदमों में रख देती है, लेकिन बदले में उसे क्या मिलता है? तलख़ जुमले, सर्द रवैया और कभी कभार तो बेवफाई। मियाँ बीवी का रिश्ता ना दोनों तरफ की कोशिश से चलता है, लेकिन जब शोहर की तरफ से बेरुखी और तकलीफ़ें मिलें तो बीवी का दिल तो टूट जाता है, ज़ाहिर सी बात है। और वो बेचारी क्या करेगी जब अपनी तरफ से वो 100% दे रही है, 110 दे रही है, लेकिन शोहर की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो फिर एक बीवी को क्या करना चाहिए? कोई भी औरत ना तो बेवकूफ़ होती है और ना ही बुज़दिल होती है, सिर्फ वो इसलिए बर्दाश्त करती है सारा कुछ क्योंकि वो अपने घर को बचाना चाहती है। ये सारा कुछ वो इसलिए बर्दाश्त करते हैं कि वो अपने बच्चों की खातिर एक कुर्बानी दे रही होती है। लेकिन कुछ लोग, कुछ मर्द औरत की इस कुर्बानी को उसकी कमज़ोरी समझ लेते हैं और बार बार उसको ज़लील करते हैं, ठीक होने का नाम ही नहीं लेते। तो ऐसे में क्या करना चाहिए? सबसे पहले कि अगर आपका शोहर बदतमीज़ी करता है, बेवफाई कर रहा है आपसे, आपको मार पीट रहा है, दूसरों की बातों में आकर आपको ज़लील करता है, तो सबसे पहले आप एक चीज़ को तस्लीम कर लें, वो हकीकत है। हकीकत को तस्लीम कर लें। आपने सारी कोशिश करके देख ली, आपने हर तरीका अपना के देख लिया, मोहब्बत से, सब्र से समझा के देख लिया, अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों से मशवरा करके देख लिया, हर तरीका अपना लिया आपने। इसके बावजूद भी अगर आपका शोहर ठीक नहीं हो रहा, तो इस हकीकत को तस्लीम कर लें कि उसने ठीक नहीं होना। फिर ये ख्वाबों की दुनिया से कि मेरा भी ऐसा शोहर हो, मेरे साथ भी ऐसे अच्छे तरीके से बिहेव करे, अच्छे तरीके से हम रहें, हम अपने बच्चों की मिलकर परवरिश करें, फिर इन चीज़ों से निकल आएँ। फिर हकीकत को तस्लीम करें कि ये शख्स ऐसा ही है, ये नहीं बदलेगा, ये ऐसे का ऐसा ही रहेगा। देखें, जब हम किसी पे उम्मीद लगा लेते हैं ना, हम बार बार कोशिश करते हैं, तो वो उम्मीद हमें थका रही होती है। बार बार टूटने से बेहतर है कि हकीकत को तस्लीम कर लें कि ये शख्स नहीं बदलेगा, इसने ऐसा ही करना है। फिर आप पे ये डिपेंड करता है कि आप कितना का बर्दाश्त कर सकती हैं, आप कितना कुछ का बुरा सलूक, अपने बच्चों की खातिर आप कितनी कुर्बानी दे सकती हैं। आपने हर तरीके से करके देख लिया। जब बार बार आप कोशिश करोगे, खुद को उम्मीद दिलाओगे ना कि हो सकता है कि अब की बार ऐसा ना हो सकता है कि अब इसने सॉरी बोल दिया, नेक्स्ट टाइम ये ऐसा ना करे, दूसरों की बातों में ना आए, मुझसे बदतमीजी ना करे। बार बार खुद को उम्मीद दिलाकर खुद को ही तकलीफ देने से बेहतर है कि फिर आप दूसरा काम करें, खुद को मजबूत बनाएं। ये असूल भी अपनाएं, खुद को मजबूत बनाएं। देखें, अक्सर पता क्या होता है कि किन लोगों पे हुकूमत होती है, किन लोगों को मारा पीटा जाता है, बात सुनाई जाती है, जो कमज़ोर होते हैं, जो ये साबित कर दें कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, मैं मर जाऊंगी, मेरा कौन है। जब ये चीज़ें आती हैं ना किसी भी रिलेशन में, चाहे कोई भी रिलेशन हो, जब आपने खुद को कमज़ोर साबित कर दिया ना किसी के लिए भी, तो ये चीज़ें फिर उस वक्त आती हैं कि लोग आपकी कदर नहीं करते कि इसने कहाँ पे जाना है, ये क्या ही कर सकती है, इसका कौन है मेरे अलावा, मैं जितना भी जलील कर लूँ, मैं जितना भी इग्नोर कर लूँ, मैं जितने भी मारपीट कर लूँ, इसने यहीं पे रहना है। तो फिर क्या करें? खुद को मजबूत बनाएं, इन चीज़ों से निकालें खुद को। आपने कोशिश करके देख लिया, आपने हर बार अपना लिया है, सामने वाला ठीक नहीं हो रहा,
ٹھیک ہے، بار بار خود کو پھر تکلیف دینے کے بجائے آپ خود کو مضبوط بنائیں، خود کو اس قابل بنائیں کہ جو ضروریات، جو خواہشیں آپ کی وہ نہیں پوری کر سکتا، وہ آپ خود کریں اپنی۔ آپ کے ارد گرد بہت سی ایسی خواتین کی مثالیں ہوں گی کہ جنہوں نے کچھ عرصے تک بہت کچھ سہا ہے، اس کے بعد خود کو مضبوط بنایا، اپنے لیے سٹینڈ لیا، پھر دی اینڈ کیا ہوتا ہے کہ ان کی حکومت ہوتی ہے ان کے گھر میں۔ آپ نے بہت سی عورتوں کو دیکھا ہوگا۔ میں میڈل کلاس طبقے سے بلونگ رکھتی ہوں، میں نے بہت سی ایسی مثالیں میرے ارد گرد، بہت سی ایسی خواتین ہیں جن پہ شروع میں ظلم کیے گئے، لیکن بعد میں پھر وہی اسی گھر پہ حکومت کر رہی ہوتی ہیں، خود کو بدل کے، خود کو مضبوط بنا کے۔ سہارے تلاش کرنا ختم کر دیں۔ یہ مت سوچے کہ میں اس کے بغیر مر جاؤں گی، میں جی نہیں سکتی، میں یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا، یہ میرے ساتھ اچھے طریقے سے رہے گا تو میں زندگی میں خوش رہ سکتی ہوں، نہیں رہے گا تو میں مر جاؤں گی۔ سہاروں کے ساتھ زندگی نہیں گزاری جا سکتی۔ تو اس لیے دی اینڈ یہ سفر آپ کا ہے، یہ زندگی آپ کی ہے۔ آپ نے طے کرنا ہے کہ آپ نے کیسی زندگی گزارنی ہے۔ خود کو مضبوط بنائیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنی زندگی میں کیا کرنے والی ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے۔ کب تک آپ ادھر ادھر کے لوگوں کے مشورے لے کر آپ اپنی زندگی خراب کرتی رہیں گی؟ آپ یہ سوچتی رہیں گی کہ آپ مر جاؤ گی، آپ کا کوئی بھی نہیں ہے، آپ کہاں جاؤ گی؟ کب تک یہ سوچو گی؟ تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ فیصلہ کرنے میں ہمت کریں۔ دیکھیں یہ آپ کی زندگی ہے، میں نے پہلے بھی بولا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کتنا کا برداشت کرنا ہے، کتنا کا آپ سہ سکتی ہیں۔ آپ ایک بیوی ہیں، آپ بیٹی تھی، آپ بہن ہیں، آپ ماں ہیں، آپ خود کی بھی تو ہے نا۔ آپ یہ بھی تو سوچیں نا، آپ کی ایک الگ سے پرسنالٹی، آپ کی ایک الگ سے شخصیت ہے، آپ اس کو کیوں ختم کر رہی ہو؟ جو عورتیں خود کو ختم کر دیتی ہیں نا، ان کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے۔ خود کو نہ ختم کریں۔ آپ نے برداشت کر لیا، آپ نے ہر طریقہ اپنا کے دیکھ لیا، اپنے بزرگوں سے مشورے بھی لیے، سارا کچھ کیا ہے، پھر بھی نہیں وہ ٹھیک ہو رہے، تو پھر کوئی فیصلہ کریں۔ فیصلہ وہ ہونا چاہیے جو آپ کی مرضی کا ہو۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ رہ سکتی ہیں، اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی، آپ نے فیوچر میں کیا کرنا ہے، آپ کے لیے کیا بہتر ہے، پھر وہ کریں۔ ادھر ادھر کی پھر مت سنیں۔ آپ نے اپنی زندگی کے فیصلے 5-6 لوگوں کے ہاتھوں میں کیوں دے دیے ہیں؟ آپ کے شوہر کو کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے، وہ آپ کو کنٹرول کر رہا ہے، وہ آپ پہ حکومت کر رہا ہے، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے شوہر میں اتنی عقل سمجھ نہیں ہے، وہ دوسروں کی باتوں میں آ جاتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، تو پھر خود آگے ہو جائے نا۔ آپ نے پیچھے چل کر دیکھ لیا نا، آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، پھر خود آگے چلیں، اس کو پیچھے چلا کر دیکھ لیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی آ جائے۔ تو اس لیے خود کو مضبوط بناؤ، پھر ہی آپ اپنی زندگی کے فیصلے لے سکتی ہو۔ جب ڈر ڈر کے زندگی گزارو گی نا، اگر میں نے یہ فیصلہ کر لیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا، اگر میں نے یہ کر لیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا، میرا گھر نہ برباد ہو جائے۔ گھر تو ویسے بھی برباد ہو رہا ہے، آپ روزانہ ذلیل ہو رہی ہو، آپ کو روزانہ انسلٹ کی جا رہی ہے، آپ کو روزانہ مارا جا رہا ہے، چیزیں تو پھر بھی خراب ہیں۔ تو پھر آگے چل کر دیکھ لیں، ہو سکتا ہے کہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں خراب ہونے کی بجائے، تو خود میں ہمت پیدا کریں۔ صبر کرنا، سمجھوتا کرنا، یہ ہمیں بچپن سے سکھائی جاتی ہیں چیزیں۔ کبھی بھائیوں کے ساتھ ہم نے سمجھوتا کر لیا، کمپرومائز کر لیا، کبھی باپ کے ساتھ کر لیا، کبھی کسی فیصلے پہ، کبھی کسی فیصلے پہ۔ بچپن سے ہمیں یہ چیزیں سکھائی نہیں جاتی کہ ہم نے اپنی مرضی سے زندگی گزارنی ہے، ہماری اپنی سوچ ہونی چاہیے، ہمیں بھی اپنا پوائنٹ رکھنا ہے، ہمیں یہ جرات نہیں دی جاتی۔ تو اگر آپ نے ہر طریقہ اپنا کے دیکھ لیا ہے، پھر بھی شوہر ٹھیک نہیں ہو رہا، تو پھر صبر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ 10 سال بعد، 5 سال بعد یہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں۔ میں اکثر یہ بات کہتی بھی ہوں کہ بہت سی ایسی خواتین ہیں جنہوں نے 1-2 چیزوں کی وجہ سے اپنے گھر برباد کر لی ہیں، جذباتی پن کی وجہ سے، کہ یہ چیز میرے شوہر ایسا کرتا ہے، میرا شوہر ایسا کرتا ہے۔ پھر میں ان سے یہ سوال ہے میرا کہ ہو سکتا ہے کہ جو نیکسٹ پرسن آپ کو ملیں، اس میں 2 خامیاں تھیں، نیکسٹ میں 8 ہوں، تو پھر آپ کیا کرو گی؟ یہ چیزیں بھی تو سوچنے والی ہیں نا، کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک جذباتی غصے میں کیا ہوا فیصلہ آپ کی زندگی خراب کرتے، تو صبر کا پھل تو اللہ تعالیٰ بھی دیتا ہے نا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کی آزمائش کے دن ہوں، آپ کا یہ جو برا وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہو، تو پھر صبر کریں۔ صبر کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے، اور صبر کا اجر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیتی ہے۔ انسان سے انسان کیا ہی امید لگا سکتا ہے، انسان کیا ہی دے سکتا ہے، جو خود اللہ تعالیٰ جس کی روٹی روزی ہر چیز اللہ تعالیٰ کے فیصلے پہ، اللہ تعالیٰ کے حوالے اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، وہ انسان آپ کو کیا ہی دے سکتا ہے۔ تو انسانوں پہ امید لگانے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں، آج آپ کے حالات برے ہیں، کل کو ٹھیک بھی ہوں گے۔
मार खाने की बजाय, गालियाँ खाने की बजाय, रोने धोने की बजाय, खुद को तकलीफ़ देने की बजाय इस तरह चीज़ें ठीक नहीं होती। खुद को मजबूत बनाएं, फैसला करने की हिम्मत पैदा करें खुद में। सामने वाला इंसान क्या करेगा? आपको खा जाएगा? नहीं खाएगा। इंसान है ना वो आपको तकलीफ़ दे के उसको खुशी मिलती है। तो जितनी आप तकलीफ़ में रहोगी, जितना आप रोना धोना करोगे, उसको ज़्यादा सुकून मिलेगा। तो इन चीज़ों से खुद को निकालें। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर कोई एक पॉइंट भी आपको सीखने को मिला है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।